अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मरासमस, सूखापन या सूखे का मर्ज़। एक बहुत सीरियस प्रॉब्लम है और ये मर्ज़ जो है आम तौर पर बच्चों में आता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि बड़े इस मर्ज़ का शिकार नहीं हो सकते। ये मर्ज़ किसी भी उम्र के फ़र्द में आ सकता है, लड़कों में, लड़कियों में, लेकिन ख़ास तौर पर ये मर्ज़ जो है बच्चों में पाया जाता है और स्पेशली फिर इन्फेंट्स में पाया जाता है। और ये मर्ज़ उन इलाकों में या उन मुल्कों में पाया जाता है जिन्हें आप थर्ड वर्ल्ड कंट्री कहते हैं। ऐसे ममालिक जहाँ पर ग़िज़ा की कमी पाई जाती है, जहाँ पर ग़ुरबत बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जहाँ पर बीमारियाँ बहुत आम होती हैं और इम्यून सिस्टम के कमज़ोर होने की वजह से लोग मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार होकर सूखेपन के मर्ज़ में मुब्तला हो जाते हैं। एक्चुअली ये मर्ज़ जो है मैल न्यूट्रिशन की वजह से आता है और कोई छोटा मोटा मैल न्यूट्रिशन नहीं है। स्वीयर किस्म का मैल न्यूट्रिशन यानी जब आपकी ग़िज़ा में वो तमाम ग़िज़ाई अज्ज़ा ना पाए जा रहे हों जिनकी आपके जिस्म को ज़रूरत है, जिनकी वजह से, जिनकी मौजूदगी में आपका जिस्म अपने तमाम जिस्मानी निज़ाम को चलाता है, फंक्शनल रखता है, वो प्रॉपर काम करते हैं। अगर वो ग़िज़ा, वो एनर्जी ना पाई जा रही हो तो फिर हमारा जिस्म जो है वो जिस मर्ज़ का शिकार होता है उसे मरासमस कहते हैं। यानी आपके अंदर कैलोरीज़ इतनी ज़्यादा कम हो जाती हैं कि आपकी बॉडी की जितनी रिक्वायरमेंट है कैलोरीज़ के हवाले से, वो कैलोरीज़ उसको मिल नहीं पाती हैं, लिहाजा आपका जिस्म जो है मरासमस का शिकार हो जाता है। और इन तमाम जो ग़िज़ाई अज्ज़ा जो हमारे जिस्म में चाहिए उनमें ख़ास तौर पर कार्बोहाइड्रेट्स, फ़ैट्स और प्रोटीन्स, अगर इनकी साथ में बहुत ज़्यादा कमी हो जाए तो हम इस मर्ज़ का शिकार हो जाते हैं। याद रखिए कि हमारे जिस्म का अपना एक निज़ाम है। जब हमारी बॉडी ये देखती है कि उससे बैरूनी तौर पर खुराक के ज़रिए एनर्जी नहीं मिल रही है तो वो अपने जिस्म से, अपने टिश्यूज़ से खुराक लेना शुरू कर देती है। सबसे पहले वो फ़ैट्स से खुराक हासिल करती है, जब फ़ैट्स नहीं रहते हैं तो फिर वो मसल से खुराक हासिल करना शुरू कर देती है। इसके अलावा बॉडी जब अपने आप को ख़तरे की हालत में देखती है कि मुझे बाहर से भी ग़िज़ा नहीं मिल रही है, मुझे अंदर से भी ग़िज़ा हासिल नहीं हो रही है, तो वो अपने मुख्तलिफ़ फंक्शंस को शट डाउन कर देती है। हम सब पाकिस्तान में रह रहे हैं और आप देख रहे हैं आजकल जो हमारी बिजली गैस की सूरत हाल है, तो बहुत ज़्यादा लोड मैनेजमेंट करनी पड़ती है। नतीजे के तौर पर लोड शेडिंग होती है, गैस की भी हो रही है और बिजली की भी हो रही है। बिल्कुल इसी तरह हमारी बॉडी जब वो देखती है कि उसके पास एनर्जी रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं हो रही हैं तो बॉडी के बहुत सारे फंक्शन को शट डाउन कर देती है। जैसे कि हमारी कार्डियक एक्टिविटी है वो स्लो होकर रह जाती है, हमारा हार्ट रेट लो हो जाता है, ब्लड प्रेशर लो हो जाता है, बॉडी टेम्परेचर लो हो जाता है और जब ये कंडीशन मुसलसल रहती है तो फिर हार्ट फेलियर की तरफ चली जाती है और डेथ वाक़या हो जाती है। इसी तरह हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो भी कॉम्प्रोमाइज़्ड हो जाता है। लिहाजा वो लोग जो मैल न्यूट्रिशन का शिकार होते हैं उनके अंदर इन्फेक्शन को पकड़ने का जो रुझान है बहुत ज़्यादा हो जाता है। यानी छोटी से छोटी बीमारी भी उनके ऊपर हमला कर देती है और फिर ना सिर्फ ये कि उनमें ये रुझान पाया जाता है तो इम्यून सिस्टम के कमज़ोर होने की वजह से उनकी रिकवरी का जो फेज़ है वो भी स्लो होकर रह जाता है। बच्चे जो हैं वो उनकी नशोनुमा रुक जाती है और ये नशोनुमा जो है उनकी जो रुकती है ये जिस्मानी भी रुकती है और दिमागी नशोनुमा भी रुक जाती है। यानी उनके अंदर जो है ज़हनी और जिस्मानी नशोनुमा जो है वो डेवलप नहीं हो पाती, वो ज़हनी तौर पर भी मुख्तलिफ़ मसाइल का शिकार रहते हैं। यानी इंटेलेक्चुअल्स उनकी जो खूबियाँ हैं वो परवान नहीं चढ़ पाती और इसी तरह जिस्मानी नशोनुमा भी परवान नहीं चढ़ पाती है। फिर हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है
تو ہمارے ڈائجسٹو سسٹم کی ایک خصوصیت ہے کہ اگر آپ اپنے معدے کو کھانے کی عادت نہ ڈالیں تو آپ کا معدہ جو ہے سکڑتا چلا جاتا ہے. نتیجے کے طور پر کیا ہوتا ہے کہ جب کبھی بھی پھر آپ کو خوراک ملتی ہے تو آپ کے معدے کو عادت نہیں رہی ہوتی، لہذا بجائے اس کے کہ وہ خوراک جو ہے جزو بدن بنے، وہ خوراک جو ہے معدے کے لیے نقصان دہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. لہذا نہ خوراک ہضم کر پاتا ہے مریض، نہ ہی وہ خوراک جو ہے جسم کا حصہ بن پاتی ہے. لہذا معدے کی یعنی ہمارا جو ڈائجسٹو سسٹم ہے اس کی ایٹروفی ہمارے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ جو مراسمس کا مرض ہے نا، اسی لیے میں نے شروع میں آپ کو کہا کہ ایک سیریس پرابلم ہے، لیکن پایا یہ مرض عام طور پر وہیں جاتا ہے جن ملکوں میں غربت جو ہے بے انتہا پائی جاتی ہے. آپ ساؤتھ افریقہ دیکھ لیجئے، آپ لیٹن امریکہ دیکھ لیجئے، آپ ایشیا کی طرف آ جائیے جہاں پہ غربت کی سطح سے نیچے لوگ زندگی گزار رہے ہیں، تو وہاں پر آپ کو یہ مراسمس کا مرض جو ہے بہت زیادہ ملے گا. لہذا اس کی بیسک وجہ ہی جو ہے، یعنی کہ اس کے جو کازز آتے ہیں ان میں جو بیسک کاز آتا ہے وہ پاورٹی آتی ہے، غربت آتی ہے، خوراک کی کمی آتی ہے کہ وہاں پر خوراک ہی موجود نہیں ہے جو وہاں پر بسنے والے افراد جو ہیں اس کو استعمال کر سکے. پھر مختلف قسم کی انفیکشنز ہیں جو اس مرض کا باعث بنتی ہے، جیسے کہ اگر کرونک ڈائریا آپ کو ہو گیا تو وہ ظاہر ہے کرونک ڈائریا جو ہے الٹیمیٹلی آپ کو ڈی ہائیڈریشن کی طرف لے کے جائے گا، آپ کو مختلف پرابلمز پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی اور آپ مراسمس کا شکار ہو جائیں گے. پھر ایڈس بھی ایک رول پلے کرتی ہے، ایڈس کا جو مرض ہے وہ بھی ایک رول پلے کرتا ہے اس مرض کے ہونے میں. اور بھوک کی کمی یا بھوک کا غائب ہو جانا بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جب آپ انرجی حاصل نہیں کریں گے، آپ خوراک حاصل نہیں کریں گے تو آپ کے فیٹ ڈپازٹس نہیں ہوں گے، آپ کی پروٹین جو ہے وہ ڈپازٹس نہیں ہوں گی، آپ کے مسل جو ہیں وہ ویک ہونا شروع ہو جائیں گے، مسل جو ہیں ایٹروفی کی حالت میں آنا شروع ہو جائیں گے، سکن جو ہے آپ کی وہ سوکھ جائے گی اور اس پر جھریاں سی پڑنا شروع ہو جائیں گی. تو لہذا اس کے کازز میں ایک تو غربت، دوسرے خوراک کی ایک کمی، اور تیسرے جو ہے مین جو چیز ہے وہ کرونک انفیکشنز ہیں جو آپ کو بیماری کی طرف لے جاتی ہیں. سائنز اور سمٹم اس مرض کے جو ہمارے سامنے آتے ہیں، جو ہم سائنس جو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں پیشنٹ یا جو مریض ہے ہمارا، اس کی فیٹ اور مسل آپ کو تیزی کے ساتھ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے کہ ویسٹ ہو رہے ہیں اور مریض جو ہے وہ اپنا وزن کھو رہا ہے. پیشنٹ جو ہے ہڈیوں کا ڈھانچہ بننا شروع ہو جائے گا، سر بڑا ہو جائے گا باقی جسم کی نسبت، اور چہرے کے اوپر جو ہے بڑھاپے کے آثار یا جھڑیاں نظر آئیں گی آپ کو، اور سکن جو ہوگی وہ لوز ہو جائے گی، ڈھیلی ڈالی ہو جائے گی، فولڈز بننا شروع ہو جائیں گے. اسی طرح بال جو ہیں وہ روکھے پھیکے ہو جائیں گے، بال گرنا شروع ہو جائیں گے، لیتھارجک کنڈیشن جو ہے ہمارے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی، کمزوری پیشنٹ میں بہت زیادہ پائی جائے گی، اور وزن جو ہے وہ بہت کم ہونا شروع ہو جائے گا، یعنی مور دین 40% جو ویٹ ہے پیشنٹ لاس کر جاتا ہے، اور جو BMI آئیں گے تو وہ بلو 16 آپ کو ملے گا. تو یہ ہمارے پاس جو پیشنٹ کے ہیں سائنز آئیں گے. اور سمٹمز میں جس طرح میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ڈی ہائیڈریشن ہو جائے گی، الیکٹرولائٹ امبیلنس ہو جائے گا، BP لو ہوگا، سلو ہارٹ ریٹ ہو جائے گا، میل ابزپشن ہونا شروع ہو جائے گی، یعنی آنتیں جو ہیں خوراک کو ہضم نہیں کر پائیں گی، بچوں کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما جو ہے وہ رک کے رہ جائے گی، انیمیا کا شکار ہو سکتے ہیں، اور رکٹس کے مسائل بھی ہمارے سامنے آ سکتے ہیں. اب چونکہ اس مرض کی بیسک وجہ غربت اور اس مرض کی بیسک وجہ خوراک کی کمی کا ہونا ہے، تو لہٰذا اگر ان دو چیزوں کو بہتر کر دیا جائے تو اس مرض سے نجات ملنا شروع ہو جاتی ہے. اینی ہاؤ اب ہم آتے ہیں اپنے ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ کی طرف. تو میں آپ کو ٹاپ گریڈ میڈیسنز بتاؤں گی، میں کچھ میڈیسنز کے ویسے نام لے دوں گی لیکن میں آپ کو صرف وہ ٹاپ گریڈ میڈیسنز کے نام دوں گی جن کو مراسمس میں، لاغری میں شہرت حاصل ہے، جو ٹاپ کے اوپر رہتے ہیں. اور آپ کے پاس جب بھی مراسمس کے مریض آئیں یا آپ کے پاس لاغری کے مریض آئیں یا اس طرح کے بچے آئیں
जो लागर कंडीशन में हैं, जिनकी अपीयरेंस भी देखकर आपको पता चल रहा है कि इनके सर बड़े हैं, पेट बाहर को निकले हुए हैं, जल्द इनकी जो है वो सूखी पड़ी है, गाल पिचके हुए हैं, हाथ पैर उनके जो आपको जो बाजू हैं, हाथों की हड्डियां जो हैं उनको वो आपको चपटी लकड़ियों की तरह नज़र आए, तो आपने अपनी किन होम्योपैथिक मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। मरासमस के जो पेशेंट आते हैं उनकी जो ज़ाहरी अपीयरेंस होती है वो ख़ुद से दवाई का नाम बता रही होती है। मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट मेडिसिन के नाम और उनके एक दो सिम्टम्स बताती हूँ, जिनको देखते ही आपको पता चल जाएगा कि ये पेशेंट जो है किस मेडिसिन में फॉल कर रहा है। तो हमारी जो टॉप ग्रेड मेडिसिन हैं, दो हमारी टॉप ग्रेड मेडिसिन हैं जो नेट्रम म्योर और एब्रोटेनम है। दोनों में फ़र्क क्या है कि नेट्रम म्योर में जो लागरी या जो मरासमस या सूखेपन का मर्ज पाया जाता है वो गर्दन से शुरू होता है, और एब्रोटेनम में क्या होता है कि ख़ास तौर पर ये मरासमस जो है टांगों में से शुरू होता है। तो एब्रोटेनम के जो पेशेंट होते हैं उनकी टांगें ज़्यादा लागर होती हैं, गर्दन जो है वो कमज़ोर होती है, अपने सर को होल्ड नहीं कर सकती है, और इनकी स्किन जो होती है फ्लैबी होती है, लूज़ होती है, फोल्ड्स बनते हैं। और नेट्रम म्योर में क्या है कि एमेसिकेशन जो है या लाकड़ी जो है वो नुमाया तौर पर गर्दन में पाई जाती है। देखिए एब्रोटेनम में टांगों में पाई जा रही है। जब आप किसी बच्चे को देखेंगे कि वो सूखेपन का शिकार है, तो आपको सबसे ज़्यादा जो मर्द की मैनिफेस्टेशन जो हैं वो उसकी टांगों में नुमाया नज़र आएंगी कि बच्चे की टांगें इंतहाई सूखी होंगी। और नेट्रम म्योर में क्या होगा कि गर्दन इंतहाई ज़्यादा जो है मर्ज में मुब्तला होगी और डिहाइड्रेशन पाई जाएगी। और नेट्रम म्योर के जो मरीज़ होते हैं वो नमक की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा करते हैं, उनमें कब्ज़ पाई जाती है। लिहाजा अगर ये तीन चीज़ें आपको मिले गर्दन के हवाले से, और नमक की ख्वाहिश करना और कब्ज़ आपको उसमें साथ में मिले, तो हमारी दवा जो है नेट्रम म्योर है। लेकिन अगर आपको टांगों में सूखापन मिल रहा है तो पहले नंबर के ऊपर जो दवाई इस्तेमाल होगी वो एब्रोटेनम होगी। फिर हमारी टॉप ग्रेड मेडिसिन है वो कैलकेरिया फॉस है, और कैलकेरिया फॉस को भी पहचानना बहुत आसान होता है। कैलकेरिया फॉस के बच्चों की गर्दन बहुत कमज़ोर होती है, लिहाजा अपने सर को नहीं पकड़ सकते, होल्ड नहीं कर सकते हैं, उनका सर जो है दाएं बाएं लुढ़कता रहता है। इसी तरह कैलकेरिया फॉस के जो बच्चे हैं उनकी रीढ़ की हड्डी बड़ी कमज़ोर होती है, अपने जिस्म को संभाल नहीं सकते, लिहाजा जब बैठेंगे तो आगे की तरफ झुक जाएंगे। और कैलकेरिया फॉस की सबसे बड़ी निशानी है, जब आप उनके बाजू देखेंगे तो आपको चपटी लकड़ियों की तरह नज़र आएंगे। लिहाजा जब आपको ये तीन चीज़ें मिलती हैं तो आपकी जो मेडिसिन है वो कैलकेरिया फॉस बन जाती है। फिर हमारी मेडिसिन आयोडम है, बेहतरीन मेडिसिन है, टॉप ग्रेड मेडिसिन है। और आयोडम को सेलेक्ट करने के लिए सिर्फ एक सिम्टम पेशेंट आपको देगा कि अच्छा खासा खाता पीता है लेकिन दिन ब दिन कमज़ोर होता चला जाता है, यानी इसके पेशेंट की जो ग़िज़ा है इसके जुज़्वे बदन बनती ही नहीं है। लिहाजा यही एक सिम्टम मिलेगा, बेहतरीन खाता है लेकिन वज़न जो है दिन ब दिन कम होता चला जाता है, तो वहाँ हम आयोडम को इस्तेमाल करवाते हैं। फिर अर्जेंटम नाइट्रिकम हमारी दवा है जो मरासमस में इस्तेमाल होती है। इसमें लागड़ी जो है बतदरीज बढ़ती चली जाती है। मरीज़ जो है मीठे का बहुत शौकीन होता है लेकिन वो उसको यानी हज़म भी नहीं होता है, एग्री करता है पेशेंट की लामत जो है मीठे से, लेकिन मरीज़ का दिल चाहता है कि बेतहाशा मीठा खाए। जिस तरह नेट्रम म्योर के मरीज़ की ख्वाहिश होती है कि नमक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करे, बिल्कुल अर्जेंटम नाइट्रिकम का जो मरीज़ है इसमें मीठे की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा पाई जाती है। ब्राइटा कार्ब हमारी मेडिसिन है जो इस मसले में बहुत ज़्यादा शोहरत रखती है। और ब्राइटा कार्ब में ये है कि मरीज़ ग्लैंड्स की मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला होगा, यानी ये खनाजीरी मिजाज बच्चे होते हैं, इनकी ज़हनी नशोनुमा और जिस्मानी नशोनुमा जो है वो रुकी हुई होती है और इनके पेट बड़े होते हैं। लिहाजा अगर आपको ऐसे बच्चे मिले जिनकी ज़हनी और जिस्मानी नशोनुमा रुकी हुई है तो वहाँ आप ब्राइटा कार्ब को इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर लाइकोपोडियम हमारी दवा है, और लाइकोपोडियम की जो लागरी है वो हमें गर्दन और चेहरे पे मिलती है। और लाइकोपोडियम के हवाले से मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि जहाँ कहीं आपको मैदे की ख़राबियों के साथ कोई भी मर्ज़ मिले वहाँ आप लाइकोपोडियम को इस्तेमाल करवाइए। नेट्रम फॉस को उन बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो फीडर पीते हैं। लिहाजा वो बच्चे जो बाज़ार का दूध पीते हैं, अगर उनमें
لاغری کا مسئلہ آ رہا ہے تو وہاں ہم نیٹرم فاس کو استعمال کرواتے ہیں۔ ٹیوبرکلائنم ہماری وہ میڈیسن ہے جس کو انٹر کرنٹ ریمیڈی کے طور پر استعمال کروایا جاتا ہے۔ ایسے بچے جن کے اندر جن کی فیملی میں ٹی بی کی ہسٹری پائی جاتی ہے اور ٹیوبرکلائنم کے جو بچے ہیں ان کی اپنی ایک ڈرگ پکچر ہے، لہذا اگر آپ کو انٹر کرنٹ ریمیڈی کے طور پر کسی میڈیسن کا استعمال کروانا ہو تو آپ ٹیوبرکلائنم کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ پھر سفلائنم ہماری میڈیسن ہے، یہ بھی انٹر کرنٹ ریمیڈی کے طور پر استعمال ہوتی ہے اور اس میں بھی بچوں کے حوالے سے بہت سمٹمز ملتے ہیں کہ جیسے بچہ دیکھنے میں ہی برا لگتا ہے، چہرے کے اوپر جھریاں پڑی ہوتی ہیں، اسکن ڈیلی ڈالی ہوتی ہے، تو آپ سفلائنم کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ میڈیسن تو بہت زیادہ ہیں، میں اگر آپ کو کہوں تو میں آپ کو 5-10 میڈیسن کے نام مزید بتا دیتی ہوں۔ جیسے سلیشیا کو استعمال کیا جاتا ہے، نکس موسکاٹا کو استعمال کیا جاتا ہے، آرسینک ایلبم کو استعمال کیا جاتا ہے جب ہمارے ٹیشوز بہت تیزی کے ساتھ ویسٹ کر رہے ہوتے ہیں، میگنیشیا کارڈ کو استعمال کروایا جاتا ہے، ایمبرا کو استعمال کروایا جاتا ہے، لیکن جو ٹاپ گریڈ ہماری میڈیسنز ہیں وہ وہی ہیں۔ یہ جتنی میڈیسن میں نے آپ کو بتایا یہ ٹاپ گریڈ ہے۔ اگر میں ان میں سے بھی تھوڑی میڈیسن کو چھانٹی کروں تو پھر ہماری میڈیسن ایبراٹینم، نیٹرم میور، کلکیریا فاس، آیوڈم اور برائٹا کاپ بن جاتی ہیں۔ یعنی جو میں نے آپ کو 8-10 میڈیسن بتائی ہیں ان میں سے 5 ٹاپ کے اوپر پھر یہ میڈیسنز آ جاتی ہیں۔ ٹوٹیلٹی آف سمٹم کی بنیاد پر، کریکٹرسٹک سمٹم کی بنیاد پر آپ کسی بھی میڈیسن کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو وہ میڈیسن بتا رہی ہوں جو سب سے زیادہ استعمال ہوتی ہیں، اور سب سے زیادہ یہی ہماری 4-5 میڈیسن ہیں جو استعمال کی جاتی ہیں۔ پوٹینسی آپ 30 بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر آپ انٹر کرنٹ ریمیڈی کے طور پر کسی میڈیسن کو استعمال کروا رہے ہیں جیسے ٹیوبرکلائنم یا سفلائنم ہے تو آپ اس کو 200 میں استعمال کروا سکتے ہیں۔ کلکیریا فاس اور نیٹرم میور کو آپ جو ہیں 6x میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو اس کو 30 میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ آیوڈم بھی آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ 1 میں اسے استعمال کروانا چاہیں یا 200 میں یا 30 میں، کسی بھی میڈیسن کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، پوٹینسی کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن ہماری ٹاپ گریڈ میڈیسن یہی ہیں: ایبراٹینم، نیٹرم میور، برائٹا کارپ، کلکیریا فاس، آیوڈم۔ باقی جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ آپ ارجنٹم نائٹریکم کو اس کے کریکٹرسٹک سمٹم کی بنیاد پر، لائکوپوڈیم کو، نیٹرم فاس کو استعمال کروا سکتے ہیں، سفلائنم، ٹیوبرکلائنم، اور آپ چاہیں تو سلفر کو بھی انٹر کرنٹ ریمیڈی کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔